नाजरीन, आपने स्पेस स्टेशन का नाम तो सुना ही होगा। स्पेस स्टेशन ज़मीन से 400 किलोमीटर दूर खला में बनाई गई एक ऐसी लैब होती है जो पूरी दुनिया के साइंसदानों और एस्ट्रोनॉट्स को खला में मुख्तलिफ तजर्बात और खलाई तहकीक करने के लिए सहूलियात फराहम करता है। दुनिया का सबसे पहला स्पेस स्टेशन अमेरिका और रशिया के इश्तराक से खला में भेजा गया, जिसका वज़न इस वक्त 4,60,000 किलोग्राम है और साइज़ में ये एक बड़े फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में मुख्तलिफ ममालिक के एस्ट्रोनॉट्स हर वक्त मौजूद होते हैं। अब इतने बड़े स्पेस स्टेशन को खला में कैसे भेजा गया, ये कैसे काम करता है, इसमें मौजूद एस्ट्रोनॉट्स को खाना पीना और ख़ास तौर पर ऑक्सीजन कैसे फ़राहम की जाती है, और जब ISS ज़मीन की दूसरी तरफ होता है तो इसका ज़मीन के साथ राब्ता कैसे बहाल रखा जाता है, ये तमाम दिलचस्प फैक्ट्स जानने के लिए मेरी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं उमैर शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल पोस्ट का पोस्टमार्टम, जर्नी टू नो द हिडन फैक्ट्स। मैं आपका शुक्रगुजार हूं कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। तो मेरी आपसे ये गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली पोस्ट की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आप तक बर वक्त पहुँच सके। 1992 में अमेरिका और रशिया के कोलैबोरेशन के बाद दोनों सुपर पावर्स ने खला में एक स्पेस स्टेशन बनाने का इरादा किया। पहले रशिया ने ज़ारिया नामी मॉड्यूल स्पेस में भेजा, फिर अमेरिका ने यूनिटी नामी मॉड्यूल को इसके पीछे रवाना कर दिया। 20 नवंबर 1998 को सुबह 6:40 पर ये दोनों मॉड्यूल्स ज़मीन से तकरीबन 400 किलोमीटर के फासले पर एक दूसरे से कनेक्ट हो गए और यूँ इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन वजूद में आया। नाजरीन, इससे एक बात तो वाज़ेह होती है कि इतने बड़े स्पेस स्टेशन को एक ही बार खला में नहीं भेजा गया, बल्कि इसकी शुरुआत सिर्फ 2 मॉड्यूल से हुई और फिर वक्त गुजरने के साथ साथ बहुत सारे वाइड पार्ट्स इसके साथ जुड़ते गए। अब इस स्पेस स्टेशन में 16 प्रेशराइज्ड मॉड्यूल, रहने और सोने के लिए अलग अलग मॉड्यूल्स मौजूद हैं, जबकि 6 साइंस लैब्स के लिए भी मॉड्यूल्स इंस्टॉल्ड हैं। दोस्तों, ISS में कई स्पॉट्स अभी तक खाली रखी गई हैं, जिनमें से कुछ नए आने वाले कैप्सूल्स को पार्क करने के लिए, जबकि कुछ में लाइफ बोट्स को मुस्तकिल तौर पर पार्क किया गया है ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल की पेश नज़र एस्ट्रोनॉट्स को ज़मीन तक बाहिफाजत पहुँचाया जा सके। नाजरीन, 1998 से लेकर अब तक 26 सालों में रशिया, अमेरिका, यूरोप और जापान के अलावा दीगर मुख्तलिफ ममालिक के इंजीनियर्स ने अपने अपने मॉड्यूल्स बनाकर उनको रॉकेट्स के ज़रिए खला में भेजा और ISS के साथ कनेक्ट कर दिया। दोस्तों, साल 2000 से लेकर अब तक 24 सालों में कोई एक दिन भी ऐसा नहीं कि जिसमें ये स्पेस स्टेशन खाली रहा हो, यानी इसमें किसी न किसी कंट्री के एस्ट्रोनॉट्स हर वक्त मौजूद होते हैं। ISS में इन तमाम एस्ट्रोनॉट्स के खाने पीने और ज़िंदा रहने के लिए तमाम सहूलियात मुयस्सर होती हैं, लेकिन यहाँ पर इन एस्ट्रोनॉट्स को ऑक्सीजन मुहैया करना एक सबसे बड़ा चैलेंज था। दोस्तों, एक इंसान खाने के बगैर 3 हफ्ते तक ज़िंदा रह सकता है, पानी के बगैर 3 दिन तक ज़िंदा रह सकता है, लेकिन ऑक्सीजन के बगैर सिर्फ 3 मिनट ज़िंदा रह सकता है। एक इंसान को ज़िंदा रहने के लिए दिन में 15,000 लीटर या 22 kg ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। इस तरह ISS में मुस्तकिल तौर पर रहने वाले 9 एस्ट्रोनॉट्स को हर दिन 200 kg ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। अब अगर ये ऑक्सीजन ज़मीन से रॉकेट्स की मदद से लेकर जाएं तो इस पर तकरीबन $200 बिलियन यानी 1650 करोड़ लागत आती है। नाजरीन, खाना और दीगर अशिया तो कई महीनों के बाद एक दफ़ा रॉकेट की मदद से भेजा जाता है, लेकिन एक दिन में 200 kg ऑक्सीजन की डिमांड को पूरा करने के लिए बार बार रॉकेट्स का इस्तेमाल इंतहाई कॉस्टली है। इसलिए ISS अपना ऑक्सीजन खुद बनाता है
اور یہ اپنے آپ میں انجینئرنگ کا ایک بہت بڑا شاہکار ہے۔ ناظرین، ISS میں آکسیجن جنریٹر مشینز استعمال کی جاتی ہیں جو پانی سے آکسیجن نکال لیتی ہیں۔ اب آپ یہاں یہ سوچ رہے ہوں گے کہ خلا میں پانی تو موجود نہیں ہوتا۔ یہ آکسیجن جنریٹر ہائیڈروجن گیس کو ایسٹروناٹس کی سانس کے ساتھ نکلنے والی کاربن ڈائی آکسائیڈ کے ساتھ ری ایکٹ کروا کر پانی بنا دیتے ہیں اور اس میں سے آکسیجن کو الگ کر لیتے ہیں، اور اس طرح یہ سرکل چلتا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسٹروناٹس اسپیس میں 8 مہینے سے زیادہ کا وقت نہیں گزار سکتے، اس لیے ہر 8 مہینے کے بعد ان کو زمین پر لایا جاتا ہے اور راکٹ کی مدد سے دوسرے ایسٹروناٹس کو اسپیس اسٹیشن پر پہنچا دیا جاتا ہے۔ ناظرین، ایک اور انتہائی دلچسپ بات یہ کہ زمین سے صرف 400 کلومیٹر دور گریوٹی زیرو نہیں ہوتی، یعنی کسی بھی چیز کو اگر وہاں سے گرایا جائے تو وہ سیدھی آ کر زمین پر گرے گی۔ تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 4,60,000 کلو گرام وزنی اسپیس اسٹیشن نیچے کیوں نہیں گرتا؟ اس مسئلے کے حل کے لیے یہ اسپیس اسٹیشن تقریباً 27,000 کلومیٹر کی رفتار سے زمین کے گرد آربٹنگ کرتا ہے، جس کی وجہ سے گریویٹیشنل فورس زیرو ہو جاتی ہے اور اسپیس اسٹیشن خلا ہی میں رہتا ہے۔ ISS اتنی تیزی سے خلا میں سفر کرتا ہے کہ یہ صرف 92 منٹ میں زمین کے گرد اپنا ایک چکر مکمل کر لیتا ہے، اور ایک دن میں یہاں 16 دفعہ سن رائز ہوتا ہے۔ دوستو، اس کی تیز ترین سپیڈ کا اندازہ لگانے کے لیے میں اگر آپ کو آسان لفظوں میں بتاؤں تو پیسیفک اوشن کو کراس کرنے کے لیے ایک کمرشل پلین کو تقریباً 13 گھنٹے لگتے ہیں، جبکہ یہ اسپیس اسٹیشن اسی پیسیفک اوشن کو صرف 25 منٹ میں کراس کر سکتا ہے۔ ISS پر لگے سولر پینلز تقریباً 120 کلو واٹ الیکٹریسٹی پروڈیوس کرتے ہیں، یعنی یہ اتنی الیکٹریسٹی ہے جس سے ہم زمین پر تقریباً 100 گھروں کو بجلی فراہم کر سکتے ہیں۔ دوستو، ISS کے ایسٹروناٹس کے ساتھ زمین سے رابطہ رکھنا بھی ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ یہ ساری کمیونیکیشن ریڈیو سگنلز کے ذریعے ہوتی ہے، اور اکثر اوقات ISS زمین کی دوسری طرف ہوتا ہے تو یہ ریڈیو سگنلز ارتھ کو کراس نہیں کر سکتے۔ اس مقصد کے لیے پہلے ہوائی جہاز اڑائے جاتے تھے جو ISS کے سگنلز کو کیچ کر کے مشن کنٹرول سینٹر تک پہنچا دیتے تھے۔ یہ طریقہ کاسٹلی تو تھا ہی، لیکن یہ زیادہ ریلائیبل بھی نہیں تھا، کیونکہ اکثر اوقات تقریباً ایک گھنٹہ ISS سے رابطہ منقطع رہتا تھا۔ لیکن اب اس جدید دور میں مختلف سیٹلائٹس زمین کے گرد ہر وقت چکر لگا رہے ہوتے ہیں۔ ISS کو جب بھی مشن کنٹرول سے رابطہ کرنا ہوتا ہے تو ریڈیو سگنلز کو ان سیٹلائٹس کے نیٹ ورک میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ پھر جو بھی سیٹلائٹ رینج میں موجود ہوتا ہے وہ ان سگنلز کو کیچ کر کے مشن کنٹرول تک سینڈ کر دیتا ہے۔ اس طرح ایسٹروناٹس کا مشن کنٹرول کے ساتھ بھی رابطہ ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ ایسٹروناٹس اپنی فیملی کے ساتھ بھی کنیکٹ ہو پاتے ہیں۔ ناظرین، پچھلے 26 سالوں میں ISS کو سیلف ڈیپینڈنٹ کرنے کے لیے مختلف ایجادات اور تجربات کیے جا رہے ہیں تاکہ اسے ارتھ کی کم سے کم ضرورت پڑے، کیونکہ جب ہیومنز ڈیپ اسپیس یا مارس پر جائیں گے تو وہاں نہ تو زمین کی سپورٹ ہوگی اور نہ ہی واپسی کا راستہ اتنا آسان ہوگا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔